अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। जमहूरी निज़ाम का कोई एक वाहिद नमूना नहीं है। चीनी वजारत खारजा। वबाई अमराज के खिलाफ दुनिया को मिलकर काम करने की ज़रूरत है। 70% से ज़ायद जवाब दहिंदगान की एशिया पैसिफिक के इलाके में नेटो की मुदाखलत की सख्त मुखालिफत। CGTN का सर्वे। और अब खबरें तफसील के साथ। चीन की वजारत खारजा की तर्जुमान माओ निंग ने 29 तारीख को यौमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि सिंगापुर के नायब वजीर आज़म लॉरेंस वोंग की जमहूरियत के बारे में वजाहत सिंगापुर के अपने कामयाब अमल और कौमी हालात पर मबनी है और बहुत से ममालिक की नुमाइंदगी करती है। लेकिन सब जानते हैं कि जमहूरियत के लिए कोई एक ख़ास नमूना नहीं है। जब तक एक जमहूरी निज़ाम मुल्क के कौमी हालात के मुताबिक है और आवाम के वसी तर मफादात की नुमाइंदगी करता है तो ये एक मौसर हकीकी जमहूरियत और अच्छी जमहूरियत है। अगरचा चीन और सिंगापुर के कौमी हालात मुख्तलिफ हैं, लेकिन इन दोनों ममालिक ने अपनी खसूसियात के मुताबिक अपना अपना जमहूरी रास्ता तलाश किया है। माओ निंग ने इस बात पर जोर दिया कि चीन सिंगापुर समेत दुनिया के दीगर ममालिक के साथ तबादलों और बाहमी सीखने के अमल को मजबूत बनाने, बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात की जमहूरियत को फ़रोग़ देने और इंसानी सियासी तहज़ीब को निखारने में भरपूर कोशिश करने का ख़्वाहां है। चीन की वजारत खारजा की तर्जुमान माओ निंग ने 29 तारीख को यौमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि 15 से 26 तारीख तक चीनी हुकूमत के खुसूसी नुमाइंदा बराए उमूर यूरो एशिया ली हुई ने यूक्रेन, पोलैंड, फ्रांस, जर्मनी, यूरोपीय यूनियन के सदर दफ्तर और रूस का दौरा किया। उन्होंने यूक्रेन बहरान के सियासी तस्वीर पर तमाम फरीकों के साथ वसी राब्ते और तबादला ख्याल किया। चीन के मौक़िफ़ और तजावीज़ की वजाहत की, तमाम फरीकों की आरा और तजावीज़ को सुना और मज़ीद बैनुल-अक़वामी इत्तफ़ाक़ राय हासिल किया। तर्जुमान ने कहा कि तमाम फरीकों ने ली हुई के दौरे को बहुत अहमियत दी है और अमन मुज़ाकरात को फ़रोग़ देने में चीन के मस्बत किरदार की मुकम्मल तस्दीक की है। खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के एहतराम और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मकासद और उसूलों की तामील के लिए चीन के मुतालबे को सराहा गया है और तमाम फरीक चीन के मुसलसल तामीरी किरदार के मुंतज़िर हैं। माओ निंग ने इस बात पर जोर दिया कि यूक्रेन बहरान अब एक नाजुक मोड़ पर है और अगले मरहले में चीन तमाम फरीकों के साथ बातचीत और तबादलों को मजबूत बनाएगा और यूक्रेन के बहरान के सियासी तस्वीर को फ़रोग़ देने में अपना किरदार अदा करेगा। जोंग ग्वांगजोंग फोरम के मतवाज़ी फोरम्स में से एक ग्लोबल पेंडेमिक रिस्पांस एंड इंटरनेशनल कोऑपरेशन फोरम 2023 हाल ही में बीजिंग में मुनक़िद हुआ। बैनुल-अक़वामी तंजीमों और साइंसी तहकीकी इदारों समेत कारोबारी इदारों के नुमाइंदों ने वबाई अमराज के शोबे में जदीद ताउन को फ़रोग़ देने और इंसानी सेहत के हम नसीब मुआशरे की तश्कील के मकसद के तहत आलमी हेल्थ गवर्नेंस सिस्टम के क़याम पर तबादला ख़याल किया। बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन के शरीक चेयरमैन और ट्रस्टी बिल गेट्स ने कहा कि हमें आने वाली वबाई बीमारी के लिए तैयार रहने और इसके आलमी सतह पर फैलने से पहले एक मौसर रद्द अमल देने की ज़रूरत है, जिसके लिए तशख़ीसी अदविया और वैक्सीन की तैयारी को तेज़ करना होगा। उन्होंने कहा कि इन आलात को दुनिया में हर किसी के लिए कारआमद बनाने के हदफ को हासिल करने में चीन के वसाइल और पैदावारी सलाहियतें मददगार होंगी। चीन ने पहले ही कोविड-19 की वबा और आलमी ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मसाइल जैसे पेचीदा आलमी चैलेंजेस से निमटने में अहम किरदार अदा किया है और जैसा कि इन बहरानों की कोई सरहद नहीं होती, इसलिए हमें बैनुल-अक़वामी ताउन का अहद करना चाहिए और इससे निमटने के लिए ताउन करना चाहिए। चाइनीज़ एकेडमी ऑफ इंजीनियरिंग के माहिर और सांस की बीमारियों के नेशनल क्लिनिकल रिसर्च सेंटर के डायरेक्टर जोंग नॉनशन ने कहा कि मुतअद्दी बीमारियों की कोई सरहद नहीं होती और दुनिया भर के ममालिक का मिलकर काम करना ही दुरुस्त तरीका है। पूरी दुनिया को एक करीबी और ज़्यादा मौसर ताउन का तरीक़ाकार कायम करना चाहिए। मालूमात के तबादले, मुश्तरका रोकथाम, इल्मी तबादलों और बाहमी ताउन को मजबूत बनाना चाहिए ताकि आलमी ताउन की तिब्बी कामयाबियों को आलमी वबाई अमराज की रोकथाम और रद्द अमल पर लागू किया जा सके और बनी नौ इंसान को फ़ायदा पहुँचे। चाइना मैन्ड स्पेस इंजीनियरिंग ऑफिस की इत्तला के मुताबिक शेंज़ो 16 खलाई जहाज़ 30 मई की सुबह 9:31 पर लॉन्च किया जाएगा। चीन के 3 खलाबाज जिंग हाईफिंग, चू यांगचू और गोई हाई छाओ इस मिशन का हिस्सा होंगे।
شنزو 16 رواں سال چین کے انسان بردار خلائی منصوبے کا دوسرا خلائی مشن، جبکہ خلائی اسٹیشن کے استعمال اور ترقی کے مرحلے کا پہلا انسان بردار خلائی مشن ہے۔ شنزو 16 کے خلاباز مدار میں قیام کے دوران شنزو 17 کے عملے سے ملاقات کریں گے اور توقع ہے کہ وہ نومبر میں ڈونگ فینگ لینڈنگ فیلڈ واپس آئیں گے۔ یاد رہے کہ 29 نومبر 2022 کو شنزو 15 کامیابی کے ساتھ مدار میں بھیجا گیا تھا، اور اب تک شنزو 15 کے عملے کو مدار میں 181 دن ہو چکے ہیں۔ اس دوران انہوں نے 4 مرتبہ کیبن سے باہر کے مشنز کو مکمل کیا ہے، جو کہ اب تک کے سب سے زیادہ مشنز ہیں۔ جاپانی وزیر اعظم فومیو کشیدا نے حال ہی میں بیان دیا کہ نیٹو کا جاپان میں رابطہ دفتر قائم کرنے کا ارادہ ہے۔ یہ خبر بین الاقوامی برادری، خاص طور پر ایشیا پیسیفک کے ممالک کی توجہ کا مرکز بن گئی ہے۔ چائنا میڈیا گروپ کے تحت CGTN چینل نے اپنے انگریزی، ہسپانوی، فرانسیسی، عربی اور روسی پلیٹ فارم پر عالمی آن لائن سروے جاری کیا۔ کیا آپ جاپان میں نیٹو کا رابطہ دفتر قائم کرنے پر اتفاق کرتے ہیں یا نہیں؟ سوال کے جواب میں 24 گھنٹوں کے اندر 71.10% جواب دہندگان نے سخت مخالفت میں، جبکہ 28.9% نے اس کی حمایت میں ووٹ دیا۔ حالیہ برسوں میں امریکہ اور اس کی رہنمائی میں نیٹو ایشیا پیسیفک کے علاقے میں متعدد کارروائیاں کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ نیٹو کے سیکرٹری جنرل نے جاپان کا دورہ کیا، جس کا مقصد ہے کہ نیٹو اور ایشیا پیسیفک کے ممالک کے درمیان رابطہ مضبوط بنانے کی کوشش کی جائے۔ ان کی جانب سے ایشیا پیسیفک کے علاقے میں نیٹو کے قیام کا بیان بھی دیا گیا۔ اس حوالے سے انٹرنیٹ کے صارفین نے کہا کہ نیٹو شمالی بحر اوقیانوس معاہدے کی تنظیم ہے، بحر الکاہل یا ایشیا کی تنظیم نہیں۔ سروے کے جواب دہندگان نے یہ بھی کہا کہ نیٹو عسکری توسیع کی بدولت تمام دنیا پر تسلط کی کوشش میں ہے۔ سابق امریکی وزیر خارجہ ہنری کسنجر نے 27 مئی کو اپنی 100ویں سالگرہ منائی، جس سے قبل امریکہ میں نئے چینی سفیر نے ان سے ملاقات کی اور سالگرہ کی مبارکباد دی۔ ہنری کسنجر نے 1971 میں بیجنگ کا خفیہ دورہ کیا تھا، جس سے چین امریکہ تعلقات معمول پر لائے گئے تھے، اور یہ اقدام آج بھی نہ صرف دونوں ممالک بلکہ دنیا کے لیے بھی بے حد اہمیت کا حامل ہے۔ تاہم حالیہ عرصے میں امریکہ چین کے بارے میں غلط فہمیوں کا شکار ہوا ہے، جس سے دنیا بھی غیر یقینی کیفیت میں مبتلا ہو رہی ہے۔ امریکی ٹائم میگزین نے حالیہ دنوں میں ایک تبصرہ شائع کیا جس میں کہا گیا ہے کہ کسی بھی اور وقت کی نسبت آج کی کثیر الجہد دنیا میں کسنجر کا حقیقت پسندانہ رویہ اپنانا زیادہ ضروری نظر آتا ہے۔ ایسے وقت میں جب چین امریکہ تعلقات ایک اور دوراہے پر کھڑے ہیں، یہ ضروری ہے کہ وائٹ ہاؤس ہنری کسنجر کی سفارتی دانشوری سے سیکھے۔ سب سے پہلے امریکی سیاستدانوں کو امریکہ کے قومی مفادات کو حقیقت پسندانہ نقطہ نظر کے ساتھ منطقی طور پر سمجھنا چاہیے۔ انہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ امریکی مفادات کے تحفظ کی خاطر چین کی مخالفت اور چین کی ترقی میں رکاوٹ ڈالنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دوسرا یہ کہ سفارتی حکمت عملی کو فروغ دینے میں داخلی سیاسی مقاصد کو شامل نہیں ہونا چاہیے۔ یہ پیشہ ورانہ رویہ نہیں ہے۔ امریکہ کی خارجہ حکمت عملی کو دور اندیشی کے ساتھ آگے بڑھانا چاہیے۔ ہنری کسنجر نے بارہا نشاندہی کی کہ چین امریکہ تعلقات دنیا کے لیے بہت اہم ہیں، اور اگر دونوں ممالک میں نئی سرد جنگ ہوتی ہے تو دنیا کے لیے بھی نقصان دہ ہوگی۔ بہترین نصابی کتاب تاریخ ہے۔ نصف صدی قبل چین اور امریکہ کا ہاتھ ملانا موجودہ تعلقات کے لیے ایک پیغام اور تجربہ فراہم کرتا ہے۔ یہ چین امریکہ تعلقات کے نصف صدی کے تجربات ہیں کہ دونوں ممالک کو باہمی احترام، ہم آہنگ بقائے باہمی اور باہمی جیت کے لیے تعاون کرنا چاہیے، جو نئے دور میں دونوں ممالک کے تعلقات کا صحیح راستہ بھی ہے۔ 28 مئی کو امریکی صدر جو بائیڈن نے اعلان کیا کہ امریکی ایوان نمائندگان کے اسپیکر میک کارتھی کے ساتھ قرض کی حد کے بارے میں حتمی اتفاق رائے طے پا گیا ہے۔ انہوں نے کانگریس پر زور دیا کہ وہ جلد از جلد اس کی منظوری دے۔ جو بائیڈن نے کہا کہ یہ ایک اہم قدم ہے جس سے سنگین ترین بحران سے اجتناب کیا جا سکے گا۔ CNN نے باخبر شخصیت کے حوالے سے اطلاع دی ہے کہ ایوان نمائندگان کے ارکان کی جانب سے 31 تاریخ کو اس بارے میں ووٹنگ متوقع ہے۔ اس اعلان کے بعد امریکی صدر کا یہ بھی کہنا ہے کہ امریکہ قرض کی حد کو مکمل طور پر منسوخ نہیں کرے گا۔ مقامی میڈیا کے مطابق جو بائیڈن کے اعلان کے بعد قرض کی حد بڑھانے کے بل کا متن جاری کیا گیا ہے۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔